अस्सलामुअलैकुम, PID AJK डिजिटल से मैं हूं तसव्वुफ मीर। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। हुकूमत आज़ाद कश्मीर के वज़ीर दाखिला और मोस्ट सीनियर वज़ीर कर्नल रिटायर्ड वकार अहमद नूर ने कहा है कि आज़ाद हुकूमत ने बशाम दहशतगर्दी वाक़े के बाद गैर मुल्कियों की सिक्योरिटी के लिए वफाकी हुकूमत से FC तलब की है। आज़ाद खित्ते में काम करने वाले गैर मुल्कियों का तहफ़्फ़ुज़ आज़ाद हुकूमत की जिम्मेदारी है। आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर दाखिला और मोस्ट सीनियर वज़ीर कर्नल रिटायर्ड वकार अहमद नूर ने आज़ाद कश्मीर में FC की तैनाती के बारे में एक बयान में कहा है कि आज़ाद कश्मीर में CPEC के कई मंसूबों पर गैर मुल्की बिलखसूस चाइनीज काम कर रहे हैं। आज़ाद हुकूमत ने वफाकी हुकूमत से FC सिर्फ गैर मुल्कियों की सिक्योरिटी के लिए तलब की है। उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पर आज़ाद कश्मीर में FC तैनाती बारे बेबुनियाद प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। आज़ाद कश्मीर में अमन व अमा की सूरत हाल बहुत अच्छी और कंट्रोल में है। किसी भी किस्म की दाखिली सूरत हाल से निपटने के लिए आज़ाद कश्मीर की फोर्सेस और वसाइल काफी हैं। वज़ीर दाखिला ने कहा कि इस बारे में कुछ अनासर की जानिब से सोशल मीडिया पर फैलाए जाने वाले नफरत अंगेज प्रोपेगेंडे की मजम्मत करता हूँ। वज़ीर दाखिला का कहना था कि आज़ाद कश्मीर अमन व अमान के लिहाज से मिसाली खित्ता है। सोशल मीडिया पर चलने वाली खबरों का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। वज़ीर तवानाई आज़ाद कश्मीर चौधरी अरशद हुसैन ने कहा है कि ट्रांसफार्मर मुरम्मती की वर्कशॉप का क़याम वक्त की ज़रूरत थी। जिब्बी ग्रिड स्टेशन का काम का आगाज़ जल्द मुकम्मल होने जा रहा है, जिससे जातला समेत ज़िला भिंबर के आवाम मुस्तफ़ीद होंगे। वज़ीर तवानाई आज़ाद कश्मीर चौधरी अरशद हुसैन ने जातला के मकाम पर ट्रांसफार्मर मरम्मती की वर्कशॉप के इफ्तिताह के बाद मुनक़िदा तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि आइंदा बजट में बड़े बड़े तामीराती और तरक्याती मंसूबे ला रहे हैं। खड़ी शरीफ में सड़कों की तामीर का काम शुरू होने जा रहा है। बाज़ मकामात पर काम शुरू हो भी चुका है। लोकल गवर्नमेंट और जिला काउंसिल के फंड से खड़ी शरीफ को मिसाली हल्का बनाएंगे। तालीम और सेहत के मैदान में भी नुमाया किरदार अदा कर रहे हैं। खड़ी शरीफ में बुनियादी मरकज़ सेहत को अपग्रेड करने जा रहे हैं, जिसमें डॉक्टर्स, मुआवन नर्सिंग स्टाफ और दीगर छोटा अमला भर्ती होगा। उन्होंने कहा कि अवाम के वोट की ताकत से आया हूँ, अवाम की उम्मीदों पर पूरा उतरूंगा। उन्होंने कहा कि अवाम को हर मुमकिन रिलीफ फराहम करने के लिए भरपूर इक़दामात उठाएंगे। और अब आपको बताते चलें कि वज़ीर हायर एजुकेशन ज़फ़र इकबाल मलिक ने कहा है कि मुल्क की माशी तरक्की और इसे मजबूत खतूत पर इस्तवार करने में मेहनत कशों का कलीदी किरदार है। वज़ीर हायर एजुकेशन ज़फ़र इकबाल मलिक ने यौम मई के मौके पर रेस्क्यू 1122 के ज़ेर एहतमाम रैली से खिताब करते हुए कहा कि मुआशरे में मेहनत कश तबके की इज्जत, वक़ार और हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किए बगैर तरक्की और खुशहाली का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता। कौमी तरक्की और खुशहाली में मेहनत कश तबके का किरदार कलीदी अहमियत रखता है। उन्होंने कहा कि आज़ाद हुकूमत अपने मंशूर के मुताबिक सूबे में मजदूर और मेहनत कश तबके की फलाह बहबूद और इनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए ठोस इक़दामात कर रही है। और अब आपको बताते चलें कि वज़ीर स्मॉल इंडस्ट्री और ट्रेड एंड ट्रैवल अथॉरिटी प्रोफेसर तकदीस गिलानी OIC के सेक्रेटरी जनरल हुसैन इब्राहिम ताहा की दावत पर डिप्टी वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान इसहाक डार के हमरा तुर्किया के दारुल हुकूमत इस्तांबुल से गैमीबिया पहुँच गईं। वज़ीर बराए स्मॉल इंडस्ट्रीज़ और ट्रेड एंड ट्रैवल अथॉरिटी प्रोफेसर तकदीस गिलानी गैम्बिया के दारुल हुकूमत बेंजियोल में मुनक़िद होने वाली OIC कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ के हमरा शिरकत करेंगी। प्रोफेसर तकदीस गिलानी गुज़श्ता रोज़ इस्लामाबाद से तुर्किया पहुंची थी, जहाँ एक रोज़ा क़याम के बाद वो वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार के हमरा बेंजियोल पहुंची। वज़ीर बराए स्मॉल इंडस्ट्रीज़ और ट्रेड एंड ट्रैवल अथॉरिटी प्रोफेसर तकदीस गिलानी गैम्बिया में 7 रोज़ क़याम करेगी, जहाँ वो मौजूदा बैनुल-अक़वामी हालात के तनाज़ुर में मुनक़िद होने वाली इस्लामी ताउन तंजीम के अहम इजलास में शिरकत करेंगी। याद रहे कि प्रोफेसर तकदीस गिलानी को मसला कश्मीर को बैनुल-अक़वामी सतह पर उजागर करने का वसी तजर्बा है। प्रोफेसर तकदीस गिलानी को बैनुल-अक़वामी सतह पर भी इंसानी हकूक़ की मौसर आवाज़ समझा जाता है। इस ज़मन में प्रोफेसर तकदीस गिलानी को OIC के सेक्रेटरी जनरल ख़ुसूसी तौर पर कॉन्फ्रेंस में मदऊ किया गया है, जहाँ वो मसला कश्मीर और फ़लस्तीन पर उम्मत मुस्लिमा की क़यादत के सामने कश्मीरियों की भरपूर नुमाइंदगी करते हुए अपने नुक्ता नज़र को दुनिया के सामने रखेंगी। डिप्टी कमिश्नर मीरपुर यासिर रियाज और SSP कामरान अली की ज़ेर सदारत आज़ाद जम्मू और कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ और मरकज़ी अंजुमन ताजरान का मुश्तरका इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में अमन व अमान की सूरत हाल का जायजा लिया गया। डिप्टी कमिश्नर मीरपुर यासिर रियाज और SSP कामरान अली की ज़ेर सदारत इजलास में जिला भर में अमन व अमान के क़याम की सूरत हाल को कायम रखने, लोगों की जान व माल की सिक्योरिटी और तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने समेत दीगर अहम अमूर पर तबादला ख्याल हुआ। इजलास में सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री सैयद साबिर हुसैन शाह और मरकजी अंजुमन ताजरान के सदर सुहेल शुजा मुजाहिद ने 11 मई को होने वाले एहतजाज और शटर डाउन की कॉल से लाताल्लुकी का इजहार करते हुए कहा कि दोनों कारोबारी तंजीम हाँ किसी सूरत एहतजाजी कॉल लॉन्ग
لانگ مارچ یا شٹر ڈاؤن کی متحمل نہیں ہو سکتی، لہٰذا چیمبر آف کامرس اینڈ ٹریڈ اور انجمن تاجراں کسی طور پر اس احتجاج میں شریک نہیں ہوں گے اور نہ ہی کوئی کاروباری مرکز بند ہوگا۔ اجلاس میں صدر چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری سید صابر حسین شاہ، انجمن تاجراں کے مرکزی صدر سہیل شجاع مجاہد، سابق صدر چیمبر آف کامرس چودھری جاوید اقبال، انجمن تاجراں کے سیکرٹری جنرل راجہ خالد محمود خان، ممتاز رسول میر، محمد عظیم مشتاق سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ اجلاس میں چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز اور مرکزی انجمن تاجراں نے ڈپٹی کمشنر اور ایس ایس پی کو یقین دہانی کروائی کہ میرپور کے امن و امان کے قیام کے لیے انتظامیہ اور پولیس کے ساتھ ہر ممکن تعاون کیا جائے گا۔ انتظامیہ شہروں کے جان و مال کے تحفظ اور سیکیورٹی کے حوالے سے فول پروف انتظامات کو یقینی بنائے۔ بلوچستان سول سروس اکیڈمی حکومت بلوچستان کے آزاد کشمیر کے دورے پر آئے افسران نے لائن آف کنٹرول کے چکوٹی سیکٹر کا دورہ کیا۔ مقامی بریگیڈ کمانڈر نے وفد کا ایل او سی پر استقبال کیا اور کنٹرول لائن کی موجودہ صورتحال پر تفصیلی بریفنگ دی۔ وفد کی قیادت چیف انسٹرکٹر ڈاکٹر خالد اور ڈاکٹر ظریف ڈائریکٹر اکیڈمی سول سروس نے کی۔ اس موقع پر مقامی بریگیڈ کمانڈر نے وفد کا ایل او سی پر استقبال کیا اور لائن آف کنٹرول کی موجودہ صورتحال اور مقبوضہ آبادی میں بھارتی قابض فوج کی جارحیت اور ظلم و بربریت کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی۔ انہوں نے کہا کہ انڈین آرمی گزشتہ 76 سالوں سے بے گناہ اور معصوم کشمیریوں کے خلاف ظلم و بربریت کا بازار گرم کیے ہوئے ہے اور آئے روز بے گناہ کشمیریوں کو شہید کیا جا رہا ہے۔ بھارتی قابض افواج نے ظلم و جبر کا کوئی ہتھ کنڈا نہیں چھوڑا جو بے گناہ کشمیری عوام پر نہ آزمایا ہو، لیکن کشمیری عوام جرأت اور بہادری اور بلند حوصلے سے اپنے موقف پر قائم ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت پاکستان اور پاک فوج کشمیریوں کے حق خودارادیت کے حصول اور مسئلہ کشمیر کے منصفانہ اور عوامی امنگوں کے مطابق حل تک اپنی بھرپور سپورٹ جاری رکھے گی۔ نیلم ویلی بند شاہراہ سے ملبہ ہٹانے والے محکمہ شاہرات کے چین ڈوزر کو حادثہ، چین ڈوزر کا ڈرائیور درخت گرنے سے زخمی ہو گیا، وزیر مواصلات کا افسوس کا اظہار۔ محکمہ شاہراہ ڈویژن نیلم ویلی کا چین ڈوزر مین شاہراہ نیلم ویلی شیخ ویلا سلائیڈ صاف کرنے میں مصروف تھا کہ ایک درخت مشین پر آ لگا، جس کی وجہ سے مشین دریائے نیلم کے کنارے جا لگی اور چین ڈوزر آپریٹر محمد الطاف شدید زخمی ہو گیا، جس کو فوری طور پر کیل اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ڈوزر آپریٹر کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ وزیر مواصلات آزاد کشمیر چودھری اظہر صادق اور سیکرٹری CNW ظہیر الدین قریشی اور محکمہ شاہراہ کے افسران نے حادثے پر اظہار افسوس کرتے ہوئے مشین آپریٹر محمد الطاف کی خیریت دریافت کرتے ہوئے فوری طور پر ہر ممکن طبی سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت کی ہے۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن میرپور کا 11 مئی کی ہڑتال اور لانگ مارچ سے مکمل لا تعلقی کا اعلان۔ بار کا پلیٹ فارم صرف اور صرف وکلاء کے حقوق کے تحفظ کے لیے استعمال ہوگا۔ ضلع میرپور میں قیام امن کے لیے انتظامیہ، پولیس اور ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن میرپور کا اتفاق رائے ہو گیا۔ اس بات کا فیصلہ ڈپٹی کمشنر یاسر ریاض، SSP کامران علی اور صدر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن چودھری شکیل الزما ایڈوکیٹ کا مشترکہ اجلاس میں کیا گیا۔ اجلاس میں قانون اور آئین کی بالادستی کے قیام اور ضلع بھر میں امن و امان کی صورتحال کو بحال رکھنے کے سلسلے میں باہمی اتفاق رائے طے پایا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ بار کے پلیٹ فارم کو کسی ایسے مقصد کے لیے استعمال نہیں کیا جائے گا جس میں قانون کی خلاف ورزی ہونے یا معاشرے میں انتشار پیدا ہونے کا احتمال ہو۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کا فورم اور کابینہ وکلاء کے حقوق کے تحفظ کے علاوہ دیگر ہر قسم کی غیر ضروری سرگرمیوں میں شرکت نہیں کرے گی۔ 11 مئی کے احتجاج، لانگ مارچ وغیرہ سے ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اجلاس میں ضلع بھر کی امن و امان کی صورتحال اور لوگوں کی جان و مال، ان کی عزت نفس کے تحفظ اور قانون کی عملداری کے حوالے سے مشاورت کی گئی اور باہمی اتفاق رائے سے طے پایا گیا کہ انتظامیہ، پولیس اور ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے باہمی اشتراک سے ضلع بھر میں امن و امان کی فضا کو بحال رکھا جائے گا۔ امن و امان کی صورتحال کو خراب کرنے والوں کی ہر ممکن حوصلہ شکنی کی جائے گی۔ بھارت اسرائیل کی طرز پر مقبوضہ کشمیر میں آبادی کے تناسب کو تبدیل کرنا چاہتا ہے۔ وائس چانسلر جامعہ کشمیر ڈاکٹر کلیم عباسی کا جموں و کشمیر لبریشن سیل کے زیر اہتمام تقریری مقابلے سے خطاب۔ جموں کشمیر لبریشن سیل کے زیر اہتمام بین الجامعاتی تقریری مقابلوں کی تقریب سے وائس چانسلر سمیت ڈائریکٹر جموں کشمیر لبریشن سیل ڈاکٹر راجہ سجاد، راجہ اسلم خان، شرجیل سعید اور دیگر نے خطاب کیا۔ تقریری مقابلوں میں ڈاکٹر ندیم بخاری اور دیگر نے ججز کے فرائض انجام دیے۔ انگریزی تقریری مقابلہ جات میں سیدہ حمیرہ حمید پہلی، اسماء برار دوسری اور ایمن عباسی کو تیسری پوزیشن کا حقدار قرار دیا گیا۔ اور اب آپ کو بتاتے چلیں کہ آزاد کشمیر میں حالیہ طوفانی بارشوں سے متاثرہ ہونے والے پاور سٹیشنز کی تفصیلات جاری کر دی گئیں۔
पूंछ डिवीजन में हालिया तूफानी बारिशों से होने वाली लैंड स्लाइडिंग से बटल, हजीरा, भेड़ी, डोबा और हिलिया पावर स्टेशन बंद हुए, ताहम इनकी वाटर चैनल्स महफूज रहीं, जबकि कादिराबाद पावर स्टेशन के वाटर चैनल को लैंड स्लाइडिंग की वजह से नुकसान पहुंचा। रीड़ा पावर स्टेशन की सफाई जारी है। गोईनाला पावर स्टेशन का वाटर चैनल जुजवी तौर पर मुतासिर हुआ है। रांगड़ 1 और रांगड़ 2 पावर स्टेशन फंक्शनल हैं। कुंडल शाही, जागरा और शारदा पावर स्टेशन को बहाल कर दिया गया है, जबकि हिलिया पावर स्टेशन को चंद रोज में ऑपरेशनल कर दिया जाएगा। हलमत, खटाई, लीपा, ढाना, कालाकोट पावर स्टेशन फंक्शनल हैं। केल, मारगला स्टेशन फंक्शनल है, ताहम इसकी कुछ लाइंस मुतासिर हुई हैं। बनामूला, शारियां, पटिक्का स्टेशन की बहाली का काम जारी है। झींग प्रोजेक्ट पर लैंड स्लाइडिंग को हटाने का काम जारी है। गालीड पावर स्टेशन सिविल सेक्शन के फाल होने के इंतजार में है। PID AJK डिजिटल से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स को फॉलो कर लीजिए। इजाज़त दीजिए। अल्लाह नेगेबान।